अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप मशाल टाइम्स देख रहे हैं और मैं हूं मीर मुदस्सिर। हर बार हम सियासी लीडरान से बात करते हैं और जम्मू कश्मीर के तई जो सियासी सूरत हाल है उस पर बात करते हैं। अगर हम देखें, जब मुल्क की सबसे बड़ी अदालत का फैसला आया जम्मू कश्मीर को लेकर 370 हटाने का, और उन्होंने ये कहा कि जो मरकजी सरकार ने ये कहा था कि 370 जम्मू कश्मीर की तरक्की के बीच में जो रुकावट है उसको हटाया गया, वो सही फैसला था। उसके बाद जम्मू कश्मीर के अंदर मुख्तलिफ सियासी पार्टियां हो, सियासी लीडरान हो, उनके मुख्तलिफ बयानात सुनने को मिले। आज हमारे साथ जम्मू कश्मीर की इसी सियासी सूरत हाल को लेकर हमारे मेहमान हैं जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के सीनियर लीडर डॉक्टर तलत साहब। मुल्क की सबसे बड़ी अदालत का फैसला आया, उसके बाद मुख्तलिफ बयानबाजी हुई दोनों सूबों के अंदर, सूबा जम्मू हो, सूबा कश्मीर हो। पिछले कुछ दिनों की बात करेंगे तो अभी भी जो सियासतदान है जम्मू कश्मीर के, वो फिर ये कह रहे हैं कि अभी भी कोई मसला नहीं है। मैं आपको पहले खैर मकदम करता हूं अपने इस प्रोग्राम में। सवाल तो मैंने किया है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे मौका दे दिया। देखिए, जहाँ तक मैं अक्सर बात करता हूँ कि सियासत जो करनी है होती है वो मौजूदा हालात को देखकर और जो ज़मीनी हकाइक होते हैं उनको तस्लीम करके फिर जो सियासत होती है वही हकीकी सियासत होती है। दूसरी बात यह कि अदालत आलिया का जो फैसला आया, इसमें कोई शक भी नहीं है कि लोगों के ये 370 के तय जो लोगों के जज्बात थे वो जज्बात वाबस्ता कराए गए थे। उन जज्बातों को ठेस पहुंची है, इसमें भी कोई शक नहीं है। यहाँ पर तवक्कात का सवाल है। लोगों को ये पहले से, लोग इस चीज़ को पहले से ही इस चीज़ के मैं कह रहा हूँ कि एतराफ़ कर चुके थे कि अदालत से क्या फ़ैसला आने वाला है। मैं ये जो रिवायती सियासतदान हैं इनका लोगों के साथ कितना ग्राउंड लेवल पर इनको क्या सूरत हाल नज़र आ रही है। मैं एक आम घराने से आया हूँ, आम लोगों के साथ मेरा उठना बैठना है। मैं भी लोगों के साथ इस बारे में अक्सर बातें करता रहता था, लेकिन हर एक शख्स, शायद मैंने आपको इससे पहले भी कहा था कि आप किसी जगह बैठें और रास्ते से गुजरते हुए किसी भी इंसान से आप सवाल पूछे तो वो आपको 370 के बारे में अपनी राय देगा कि कोर्ट से क्या आर्डर आने वाला है। तो ये कोई गैर मुतवक्का वाक़ा नहीं था लोगों के लिए, आम लोगों के लिए। मुख्तलिफ बयानबाजी हुई दोनों सूबों के अंदर, और आज भी लोगों को ये कहा जा रहा है कि कोई मसला नहीं है। इस तरीके की बातें की जा रही है सियासी प्लेटफार्म से कि जबकि वज़ीर आज़म ने ये कहा कि दुनिया की कोई ताकत 370 को वापस नहीं ला सकती है, लेकिन उसके बावजूद भी फिर वही बातें दोहराई जा रही हैं। मैं वही आपकी खिदमत में मैं वही चीज़ें अर्ज़ कर रहा था कि आम लोग इस चीज़ से बिल्कुल बाखबर थे और लोग ये चीज़ें समझते हैं। बाकी रही फिर रिवायती सियासतदानों की बात। रिवायती सियासतदान जो है वो अक्सर जो लोगों के जज्बातों के साथ उनका खेलना, वो उनका मामूल की सियासत बन गई है। लोगों के जज्बात भड़काना, उभारना एक काम होता है और भड़काना दूसरी बात होती है। जज्बात उभारना अच्छी चीज़ के लिए उभारना होता है, और जज्बात भड़काना जब आपके नापाक इरादे हों, आप लोगों के जज्बातों के साथ खेलना चाहते हो, तो उससे आप फिर जज्बात की सियासत ही आप बोलेंगे। देखिए, जहाँ तक हमारे अपनी पार्टी का ताल्लुक़ है, हमारे मोहतरम सदर ने भी इस चीज़ का कहा कि 370 को अदालत में लेना ये एक अहमकाना फैसला था उनका। अगर ये एक सियासी मसला था तो इसको हम सियासी तरीक़ों से ही हल करते या सियासी तरीक़ों से ही अपनी डिमांड को आगे रखते, तो फिर जो चीज़ें आपको हासिल होने वाली थी, जो मुमकिनात में होता है, क्योंकि सियासत मुमकिनात भी ही की जाती है, तो उन मुमकिनात को हमने हमेशा नज़रअंदाज किया, हमने सिर्फ जज्बात की सियासत की है। तो अदालती आलिया से उन्होंने इस पर मोहर साबित करवाई कि 370 की अब बात आप नहीं कर सकते। अब जो ये
یہ لوگوں کو پھر یہ باور کرانا چاہتے ہیں، یہ لوگوں کے جذباتوں کے ساتھ پھر ویسا ہی کھیل کھیلنا چاہتے ہیں جیسے آج سے 30 سال پہلے 35 سال پہلے جیسے لوگوں کے جذبات کو بڑھایا گیا، وہ ناممکن چیزیں حاصل کرنے کے لیے ہم نے جذبات استعمال کیے جو ممکنات میں آتے ہی نہیں تھے۔ ہمارا ایک سیاسی مسئلہ تھا، اس کو ہم سیاسی طریقے سے ہی حل کر سکتے تھے اور کرنا بھی چاہیے تھا۔ کیا واقعی میں 370 رکاوٹ تھی جموں کشمیر کی ترقی کو لے کر، جیسے مرکز نے کہا اور بار بار یہ باتیں دہرائی گئی 2014 کے بعد، جبکہ یہ مینیفیسٹو میں تھا بی جے پی کے کہ جب وہ اقتدار میں آئیں گے اور پہلا کام 370 کو ہوگا؟ کیا واقعی میں 370 رکاوٹ تھی جموں کشمیر کی ڈیولپمنٹ کو لے کر؟ اصل میں ہمیں 370، جب ہم 370 کی بات کرتے ہیں نا تو اس کو آپ صرف جموں کشمیر سے ہی آپ وابستہ مت کرائیے گا۔ 370 کو ہمیں تھوڑا اس کے ریسپیکٹ میں جانا ہوگا کہ 370 کیوں دیا گیا تھا۔ میں آپ سے کہوں گا کہ 370 اٹ واز ایکٹنگ ایز اے جیو پولیٹیکل، اٹ واز پرووائڈنگ دا جیو پولیٹیکل سیکورٹی ٹو دا انڈیا۔ جہاں تک میرے سوچنے کا تعلق ہے، میں اپنی ذاتی رائے میں کہوں گا کہ جہاں پر ہم جیو پولیٹیکل سیناریو کی بات کریں گے، it was providing the geopolitical security to the India when 370 was given to the Kashmir۔ ہم کو یہ جیو پولیٹیکل سیناریو کے تناظر میں ہی دیکھنا چاہیے، اور آج جب کہ یہ نہیں رہا، اس کو بھی آپ جیو پولیٹیکل سیناریو کے تناظر میں ہی ہم کو اس کو دیکھنا چاہیے کہ یہ اب اس کا رہنا ٹھیک ہے یا اس کا رہنا ٹھیک نہیں تھا۔ اب ترقی ہوئی ہے جموں کشمیر 370 ہٹانے کے بعد؟ کتنا روزگار آیا؟ میں اس کو اس تناظر میں نہیں دیکھتا ہوں کہ اب ترقی کی راہیں کھلیں گی یا نہیں کھلیں گی، وہ دوسری بات ہے۔ وہ آپ نمائندگی کرنے جا رہے ہیں لوگوں کے، آپ اپنی پارٹی کے، آپ ایک سیاستدان ہیں، آپ آ رہے ہیں میدان میں، تو اس تناظر میں بتائیے۔ میں لوگوں کو وہی چیزیں باور کرانا چاہتا ہوں کہ جس جذباتی ذہنیت میں ہم مبتلا ہوئے ہیں، میں ان کو اس جذباتیت سے پہلے باہر نکالنا چاہتا ہوں۔ ترقی کی راہیں کھولنا یہ دوسری بات ہے، پہلے یہ باور کرانا ہے کہ ہمیں اب کرنا کیا چاہیے، ہمیں فیوچر کی طرف دیکھنا ہے کہ ہمیں اب صرف ماضی میں ہی جینا ہے۔ جہاں پر بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے فور فادرز، ہمارے آبا و اجداد کا ساتھ یہ مسئلہ ہے، اب ہمیں آبا و اجداد کے ساتھ ہی بیٹھنا ہے، ان کا کیا موقف تھا ان کے ساتھ ہی بیٹھنا ہے کہ ہمیں کچھ آگے بھی دیکھنا ہے۔ یہاں پر جب بھی کوئی مرکزی قانون لاگو کرنا ہوتا تھا تو ہمارے علیحدگی پسند جو رہنما ہوا کرتے تھے اس وقت، وہ یہ نہیں کہتے تھے کہ ہمارا 370 سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہماری جوانوں نے خون یہاں پر 370 کے لیے نہیں دی ہے، وہ کہ جب اس کی امپورٹنس ان کے سامنے اس کی امپورٹنس تھی ہی نہیں، تو پھر کیا یہ ایسا ہوتا تھا کہ یہاں پر جو موجودہ سرکار ہوا کرتی تھی اس وقت کیا ان کے ساتھ کوئی نیکسس ہوا کرتا تھا کہ جب کوئی قانون لاگو کرنا ہوتا تھا تو اس سے ایک دن پہلے پھر ہمارے علیحدگی پسند رہنماؤں کے بیانات آتے تھے 370 کے بارے میں، جتنے بھی یہاں پر 47 سے لے کے آج تک ہماری قوم کو کون ایسا رہنما آیا ہے جس نے اپنی قوم کو تربیت کے لیے کوئی پروگرام بنایا ہو؟ ہم کو تو صرف لا قانونیت سکھائی گئی۔ یعنی دونوں دڑے جو ہیں جموں کشمیر کے اندر، چاہے وہ علیحدگی پسند ہو یا جو مین سٹریم میں تھے، انہوں نے لا قانونیت سکھائی اور جو اب تک اسی لا قانونیت کے دائرے میں ووٹ حاصل کیا۔ آپ مجھے بتائیے، ملٹنسی سے پہلے کیا یہاں پر پتھراؤ نہیں ہوا کرتا تھا؟ ڈاؤن ٹاؤن میں شیر بکرا کے نام پر پتھراؤ نہیں ہوا کرتے تھے؟ ان دنوں بھی پتھراؤ ہوا کرتے تھے۔ 79 جو یہاں پر واقع رونما ہوا، وہ کس تناظر میں ہوا؟ اسی لا قانونیت کے تناظر میں ہی وہ پیش آیا نا، کہ آپ نے لوگوں کو، جو آپ کے ووٹر تھے، ان کو آپ کو لا قانونیت سکھائی۔ پھر جب ملٹنسی اٹھی تو پھر جو باقی رہنما سامنے آ گئے، انہوں نے جوانوں کو کیا سکھایا؟ لا قانونیت سکھائی نا۔ آپ مجھے بتائیے ذرا مہربانی کر کے، آپ اپنی اس قوم کے اس جوانوں کو آپ کہاں لینا چاہتے ہیں؟ ان کو آپ ایک بار پھر ان کے جذبات بھڑکا کر ان کے ہاتھوں میں بندوق آپ دینا چاہتے ہیں؟ کیا آپ کو ابھی بھی آپ کو تسلی نہیں ہوئی ہے کہ اتنے جوان دے کر ہمیں کچھ حاصل نہیں ہوا؟
जब 1.5 लाख जवान कब्रिस्तानों में भर के हमें कुछ हासिल नहीं हुआ, वो तो जज्बातियत के नाम पे ही वो सियासत हो रही थी ना। आप मुझे बताइए कि अब आप लोगों को कहाँ लेना चाहते हैं, जवानों को आप क्या लेना चाहते हैं? आप जवानों की तरबियत करना चाहते हैं या कि आप जवानों को फिर से भड़काना चाहते हैं? तरक्की की राहें अब तभी खुलेंगी जब आप 370 को दिमाग से निकाल कर आप कुछ आगे सोचोगे। हाँ ठीक है, इसके साथ जज्बात वाबस्ता थे, सिर्फ जज्बात ही वाबस्ते थे ना, आपका टैलेंट वाबस्ता नहीं था। टैलेंट तो टैलेंट होता है, आप अपने जवान का जो टैलेंट है उसको आप उभारने की कोशिश कीजिए। अभी अभी की सूरत हाल क्या है पॉलिटिक्स की जम्मू कश्मीर के अंदर जब से ये फैसला आया है, और कहाँ की ओर जा रहे हैं? मुझे लग रहा है कि एक बदलाव सा लोगों के जहनों में एक बदलाव सा पैदा हुआ है। अब लोग, आम इंसानों की मैं बात कर रहा हूँ, छोड़िए आप इनको, आप ये जो नारे देते हैं इस पर या लोगों के जज्बात भड़काते हैं उनको आप छोड़िए। उनकी अब सियासत अब खत्म हो चुकी है, अब उनके पास इसके अलावा कुछ रहा ही नहीं है। किस नाम पे वो सियासत करेंगे? वो किसी चीज़ पे आप सियासत नहीं कर सकते हैं। वो जज्बातियत की सियासत अब खत्म हो गई यहाँ पे। अब लोगों को, मैं कह रहा हूँ कि खासकर हमारे जवान तबके को सोचना चाहिए। यहाँ पर अक्सर सियासतदान कहते हैं ना कि जब यहाँ पर एजुकेटेड तबका वोट नहीं डालता है, एजुकेटेड तबके से बात करने से क्या फायदा होगा? ये वोट नहीं डालते हैं, बेहतर है उन लोगों के साथ आप अब बात करो जो वोट निकलते हैं। यानी कि यहाँ पर पढ़ा लिखा वोट नहीं देता है, अनपढ़ जो है या जो ये जो जिसको ये चीज़ें समझ नहीं आती हैं, उनके पास जाकर उनको आप बहला फुसला कर आप उनको वो वोट वही डालते हैं। हमें अब कुछ मुख्तलिफ सोचना चाहिए, सियासी तौर सोचना चाहिए, इकोनॉमिकली सोचना चाहिए, एजुकेशन के लिहाज से सोचना चाहिए। जब आपकी इकोनॉमी सही होगी तभी तो आपके मसाइल ये होंगे ना, हल होंगे। एजुकेशन और इकोनॉमी को आप जब मैनिफेस्टो में लाएंगे, कैसे हमारे जवान की इकोनॉमी जो है वो वायबल बने, उस पर तो आप कोई बात नहीं कर रहा हूँ। मैं और एक बात कर रहा हूँ कि यहाँ पर हमारे कश्मीर में जो है वो रोजगार के वसाइल बहुत ज्यादा है। मैं कह रहा हूँ कि हम खासकर मैं एग्रीकल्चर से वाबस्ता हूँ, PhD इन एग्रीकल्चर हूँ। मैं एजुकेशन में इस पे हार्टिकल्चर या एग्रीकल्चर में ऐसा विजन डॉक्यूमेंट लाऊंगा कि जिससे रोजगार के वसाइल जो है वो बढ़ जाएंगी। एक बात कीजिए आप, यहाँ पर जो हाई डेंसिटी का जो प्रोग्राम चल रहा है यहाँ पर, ये कब आना चाहिए था यहाँ पर कश्मीर में? इसको तो आज से 30-40 साल पहले आना चाहिए था। क्या इस पे उन मौजूदा सरकार जो उस वक्त हुआ करती थी उन्होंने कभी इस पर सोचा? असेंबली में जाके आपकी कौन तर्जुमानी करता है? अनपढ़ MLA है या लो क्वालिफाइड MLA है, 8वीं पास MLA है, वो आपकी तर्जुमानी करते हैं आपके जवान की। एजुकेटेड यूथ की तर्जुमानी आपका 8th पास MLA करता है। इससे आपका फ्यूचर बनेगा, इससे आप क्या इकोनॉमी डेवलप होगी, वो क्या पॉलिसी बनाएगा हार्टिकल्चर पे? पढ़े लिखे तो आते ही नहीं है इस मैदान में, हमने देखे नहीं पिछले काफी वक्त से, पढ़ा लिखा आता ही नहीं है। जो अच्छा बंदा होगा, जिसके पास वोट होगा, जिसके पीछे लोग चलते हैं, तो लोग उसी को चुनते हैं, वो उनकी बात करेगा। कभी पढ़ा लिखा आया ही नहीं इस मैदान में। मैं कह रहा हूँ कि अब वही है ना कि हमने पढ़े लिखों को कब मौका दिया? ये तो अल्ताफ साहब वाहिद एक ऐसे शख्स है जो प्लेटफॉर्म यूथ को दे रहा है, हर एक को दे रहा है, हर एक पढ़े लिखे को वो इस वक्त ऑफर कर रहा है कि आप आइए, प्लेटफॉर्म अल्ताफ बुखारी देगा। उससे पहले आपको कौन देता था? उससे ये बदकिस्मती है ना कि आपकी किसी पार्टी का सदर जो है, डिस्ट्रिक्ट सदर है, वो 8वीं पास हो। 2023 में भी 21वीं सदी अब जाने को हो रही है, अब खत्म होने को हो रही है, और आपकी पार्टी का डिस्ट्रिक्ट सदर जो है वो अभी भी अनपढ़ आदमी है। कश्मीर अपनी पार्टी का लाहेअमल क्या रहेगा आगे, क्योंकि अब पार्लियामेंट इलेक्शन होने वाले हैं नए साल में, अप्रैल मई में। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि यहाँ पर इंतखाबात होने चाहिए असेंबली के सितंबर 2024 तक, लेकिन उसके बीच में एक बड़ा मसला है जम्मू कश्मीर का, वो है स्टेटहुड। देखिए, यहाँ पर अदालत आलिया का फैसला है कि स्टेटहुड इनको आप दे दीजिए, इलेक्शन कराइए। वक्त मुकर्रर नहीं हुआ, वक्त मुकर्रर नहीं हुआ। ये चीज़ें अब कोर्ट को तो ये फैसला देना था कि उन्होंने कहा है कि ये जो डेमोक्रेसी है जो बहाल होनी चाहिए। कोर्ट तो इतना कर सकता है, कोर्ट ने जो किया वो कर दिया कोर्ट ने। अब जो होता है वो सेंटर के ऊपर होता है कि स्टेट डिक्लेयर होनी चाहिए। अपनी पार्टी की भी यही डिमांड है कि अगर इलेक्शन से पहले ही स्टेट डिक्लेयर होती है तो इससे एक मुस्बत सोच
کشمیریوں کی تئیں ایک مثبت سوچ اس سے ڈیولپ ہوگی، پیدا ہو سکتی ہے. دلی کو بھی اس کے بارے میں سوچنا چاہیے کہ جس سے کشمیریوں کو دلی کی تئیں ایک مثبت سوچ جو ہے وہ پیدا ہو جائے. اب چونکہ اب وہ زمانہ چلا گیا ہے جو عکاسی ہم کرتے ہیں گراؤنڈ پر کی، نہ تو اب کال ہوگی نہ تو اب بائیکاٹ ہوگا. اب لوگ کس طرح آئیں گے مین سٹریمز کو یا جو سیاست کے اس پلیٹ فارم کو سپورٹ کرنے کے لیے؟ بائیکاٹی سیاست کا لوگوں نے اب دیکھا ہے کہ ہمارے کیا نقصان ہوگی. اب نام لینا یہ اچھا نہیں رہتا ہے، کیونکہ جہاں پر ہمیں سکھایا گیا ہے اسلام میں ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، آپ کے نزدیک بہتر انسان وہی ہے جو تقوی میں بہتر ہو. تو لہٰذا میں کسی پرٹیکولر بندے کا نام لے کے یا اس کا نام لے کے میں اس کی عزت نفس کو پامال نہیں کرنا چاہتا ہوں. لیکن دوسری چیزیں ہوتی ہے کہ آپ میں وہ ٹیلنٹ ہے، آپ میں وہ چیزیں ہیں کہ آپ ریپرزنٹیشن کریں تعلیمی اعتبار سے یا باقی جو صلاحیتیں ہوتی ہیں ان کو آپ بروئے کار لا کر آپ سیاست کر سکتے ہیں. بائیکاٹ کی سیاست سے جو ہمیں پھر جو چیزیں ملی اس میں ہم نے وہ لوگ بھی دیکھے جو اسمبلی میں پھر گالیاں بھی دیتے تھے یا جن کو بات کرنا بھی نہیں آتی تھی. یہ تو بائیکاٹ کا ہی نتیجہ تھا نا کہ ہمارے پچھلے جو الیکشن ہوئے پنچایت میں جو انتخابات ہوئے اس میں بھی بہت سے لوگوں نے حصہ نہیں لیا. ایسے لوگ سامنے آ گئے جو بلا مقابل کامیاب ہو گئے. اب پڑھا لکھا طبقہ تو ان لوگوں سے بالکل پریشان ہے نا، پڑھا لکھا طبقہ ان لوگوں سے بالکل پریشان ہے. تو یہ چیزیں اب لوگوں کو سمجھ میں آئی ہے کہ ہم نے بائیکاٹ کی سیاست کو اپلائی کر کے ہم نے کیا کھویا کیا پایا. سر آپ نے اسٹیبلش کیا ہے جموں کشمیر اپنی پارٹی کا پلوامہ کے اندر، کیا کہنا چاہیں گے آپ لوگوں سے؟ میں لوگوں سے دفتر ہم نے یہاں پہ کھولا ہے لوگوں کے ساتھ رابطہ بڑھانے میں، اپنی بات لوگوں کے سامنے رکھنے کے لیے، اور اپنی پارٹی کا موقف جو ہے وہ لوگوں کے سامنے منشور جو اب جلدی آئے گا. اور جو پارٹی کا موقف ہے یا ہمارا جو لوگوں کے ساتھ جو تال میل ہونا چاہیے وہ بڑھانے کے لیے ہم نے اس کا یہاں پر یہ آفس کھولا ہے. تو انشاءاللہ یہ فنکشنل رہے گا. فی الحال پلوامہ کی بات کروں گا کہ پلوامہ میں کن چیزوں کو آج تک نظر انداز کیا ہے، کس اعتبار سے نظر انداز کیا گیا ہے. یہاں پر جو انڈسٹریل ایریا جو ہے ہمارا یہاں پر ان میں کن انڈسٹریز کی کمی ہے جس سے ہم اپنے نوجوان کو ہم روزگار دے سکیں. اکنامکلی ہم کتنا پیچھے گئے ہیں. اور جو خاص کر چونکہ میں ہارٹیکلچر سے ہی وابستہ ہوں، سبجیکٹ میرا رہا ہے، تو اس میں کون کون سی ہم چیزیں لائیں گے. انشاءاللہ میں پارٹی صدر سے بھی اس بات کا ذکر کر چکا ہوں کہ ہم ایک ہارٹیکلچر اور ایگریکلچر پہ ایک ویژن ڈاکومنٹ ہم لانے والے ہیں. اس ویژن ڈاکومنٹ کو ہم نے صرف نوجوان طبقے کو ہی مد نظر رکھا ہے. تو جس کے نوجوان جو ہے وہ ایگریکلچر اور ہارٹیکلچر کی طرف راغب ہو جائیں تو ان کو ہم وہ روزگار فراہم کریں گے جس سے وہ دوسرے لوگوں کو بھی وہ روزگار دیں گے. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے. بہت شکریہ. جموں کشمیر کے سیاست دانوں کو 370 کی آڑ میں اب سیاست نہیں کرنی چاہیے. انہیں اس پلیٹ فارم سے، اس سیاست سے اوپر اٹھ کر جموں کشمیر کے نوجوانوں کے مستقبل کے لیے سوچنا چاہیے، یہ ڈاکٹر طلعت کا کہنا ہے. ساتھ ہی ساتھ امید یہ ظاہر کی ہے کہ مرکز کو جلد جموں کشمیر کے اندر جو اسٹیٹ ہوڈ ہے وہ ریسٹور کرنی چاہیے. نئے پروگرام کے ساتھ میں میر مدثر آپ سے دوبارہ روبرو ہوں گا. تب تک کے لیے دیں اجازت. اللہ نگہبان.